शुरू उस ईश्वर के नाम से जो बड़ा कृपाशील अत्यंत दयावान है। सारी प्रशंसा उस परमात्मा परम शक्तिमान के लिए है जो सारे प्रकाशकों का प्रकाशक है। हम उस परमेश्वर के पाप नाशक अनंत दिव्य शक्ति तेजस्वी रूप की वंदना करते हैं, यानी इबादत करते हैं। वह परमात्मा परम शक्तिमान हमारी बुद्धि और कार्य को अनंत प्रेरणा दे, यानी सीधा रास्ता दिखलाए। मुअज़्ज़ज़ सामीन और स्टेज पर तशरीफ फरमा मुअज़्ज़ज़ हजरात और मेरी गांव के बहनें और मेरे भाई और माओ और बड़े लोगों और चाचाते अंदलीबो, सिमरैया के चाचाते अंदलीबो, मैं आपको बताऊं कि हमारा मुल्क हिंदुस्तान ये जमहूरियत का पासबान, हमारे मुल्क हिंदुस्तान में 2 दिन बहुत ही अहमियत के हामिल है। एक तो 15 अगस्त जिस दिन हमारा मुल्क अंग्रेजी इक़्तिदार से आजाद हुआ, अंग्रेजों के चुंगलों से आजाद हुआ, यानी अंग्रेजी कुत्तों से हमारा मुल्क आजाद हुआ, यूं कह सकते हैं। और दूसरा 26 जनवरी जिस दिन डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा बनाया गया संविधान यानी कानून यानी आवर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया हमारे लोगों पर 1950 ईस्वी में लागू हुआ। याद रखें, ये जो हम आज़ादी मनाते हैं या संविधान 26 जनवरी को जो झंडा फहराते हैं या अपने मुल्क के अंदर 15 अगस्त को जो झंडा लहराते हैं और हमारे बुजुर्गों की कुर्बानियों को याद दिलाते हैं, इस कुर्बानी को पाने में तकरीबन कई सदी गुजर गई। आप देख ले, अगर कोई ये शख्स कहता है कि हमारा मुल्क सिर्फ एक मजहब की बुनियाद पर ये आज़ाद हुआ है और इस मुल्क की आज़ादी से तारीख से अगर हम हिंदुओं की तारीख को हटा दे, मुसलमानों की तारीख को हटा दे, ये मुल्क नाकिस अधूरा हो जाएगा, आज़ाद नहीं होगा। आप देख ले, सरजमीन हिंदुस्तान का चप्पा चप्पा और गुलिस्तान हिंद का पत्ता पत्ता और बूटा बूटा इस बात पर शाहिद है कि हिंदुस्तान की मुकद्दस सरजमी पे जब तन के गोरे मगरमन के काले यानी अंग्रेजों का नापाक साया पड़ा और जब ये साजिशी कौम हिंदुस्तान के तख्त और ताज का मालिक बन बैठी, तो सबसे पहले आलमे बगावत हमने बुलंद किया। रास्ते की कुर्बतों दूरी से बेफिक्र, राहों के खतरात से बेफिक्र होकर मुल्क की आज़ादी की तलाश में हमने फांसी के फंदों को चूमकर मंजिल का निशान पूछा। तो कभी मुल्क की आज़ादी के लिए हमने अपने जिस्मों को लहू लहान करवाया, आग के अंगारों में जाना पसंद किया। हमने इस मुल्क की आज़ादी की बरसरे अदालत और वक्त ने आज़ादी सुनाई तो माल्टा के कोठरियों को अपना वतन बनाया। हमने इस मुल्क की आज़ादी के लिए अपने जिस्मों को टुकड़े टुकड़े कराया, फांसी के फंदों को चूमा। हमने इस मुल्क की आज़ादी के लिए अपनी माँ और बहनों को यतीम कर डाला। हमने इस मुल्क की आज़ादी के लिए अपने सर को कटाना गवारा किया, लेकिन सर झुकाना गवारा नहीं किया। हमने इस मुल्क की आज़ादी के लिए अपने जिस्मों को तोपों और टैंकों के सामने रख दिया और यूं ही हवा में उड़ा दिया अपने जिस्मों को, लेकिन अंग्रेज कुत्तों के सामने झुकना गवारा नहीं किया। दोस्तों, सदियों की गुलामी के बाद और हमारी कुर्बानियों की बदौलत हमारा मुल्क हिंदुस्तान अंग्रेजी इक़्तिदार से आज़ाद हुआ और हमने बहुत सोच समझ कर ये रास्ता इख्तियार किया, जमहूरियत का रास्ता इख्तियार किया, ताकि मुख्तलिफ मज़ाहिब अदियान और नजरियात अकायद के कोई हिंदुस्तानी आज़ादी के हकीकी दौलत से सरफराज हो सके। लेकिन दोस्तों, वतन के बाद आज़ादी के बाद वतन के लोग यूं मिले हमसे जैसे बेहिस बाप कोई दूसरी शादी के बाद। आप तारीख को उठाइए और मुताला कीजिए कि आज़ादी के बाद मुसलमानों के साथ किस तरह का रवैया इख्तियार किया गया, जुल्म इस्तबदाद के कैसे कैसे हथियार इस्तेमाल किए गए। कभी गोरखपुर के नाम पर मोहम्मद अखलाक का कत्ल किया जाता है, तो कभी मुजफ्फरनगर में हमारी माओ और बहनों की इज्जत और आबरू को लूटा जाता है, तो कभी गुजरात के अंदर हमारे माओ और बहनों को और छोटे छोटे मासूम बच्चे को गाजर मूली की तरह काट कर फेंक दिया जाता है। और तो और जनाब, हमारे मसाजिद को मिसमार किया जाता है, मकातिब पर शक की निगाह डाली जाती है और हद तो ये हो चुकी है कि आज शरीयत में मुदाखलत की कोशिश की जा रही है। कभी आज़ान के खिलाफ पाबंदी तो कभी तलाक सलासा पर आवाजें उठाई जा रही है। दोस्तों, आज के लाइफ मिशन कोचिंग सेंटर सिमरैया के इस स्टेज से ईवान हुकूमत तक मैं ये बात पहुंचा देना चाहता हूँ कि याद रख लो, अरे वो फिरका प्रस्त ताकतों, इत्तेहाद के दुश्मनों, सेकुलरिज्म के नाम पर
اپنی سیاست کی روٹیاں سیکنے والوں، کان کھول کر سن لو، جب تک اس دھرتی پر ایک کلمہ والا بھی زندہ رہے گا وہ اپنی شریعت پر عمل کرتا رہے گا۔ ہم کل بھی اپنی شریعت پر عمل کرتے تھے، آج بھی کرتے ہیں اور روز قیامت تک کرتے رہیں گے۔ کوئی ماں کا لال ایسا پیدا نہیں ہوا جو ہم کو اپنی شریعت پر عمل کرنے سے روک سکے، کیونکہ اس ملک کی آزادی میں ہم نے قربانیاں پیش کی ہے۔ اور ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں، ایک اور بات کہ ہم کل بھی اپنے ملک کی آزادی کے لیے، اپنی شریعت کے لیے ہم سولی پر چڑھتے تھے، آج بھی چڑھ سکتے ہیں۔ توپوں اور ٹینکوں کا مقابلہ آج بھی کر سکتے ہیں، بارودی شعلوں سے جھلس سکتے ہیں، لیکن دوستو ہم اپنی دین و دھرم اور اپنی شریعت کے لیے نہ کبھی جھکے ہیں اور نہ ہی جھک سکتے ہیں، کیونکہ اسلام وہ پودا ہے کاٹو تو ہرا ہوگا، نہ کبھی جھکے تھے اور نہ ہی جھکیں گے۔ دوستو میں ایک بات اور آپ کو بتا دوں کہ آج یہ ملک ہندوستان میں جو سازشیں رچی جا رہی ہیں، مسلمانوں کے خلاف جو سازشیں رچی جا رہی ہیں، اس کی ایک اہم وجہ یہ ہے کہ مسلمان اس ملک سے اتنی محبت کیوں کرتا ہے، مسلمانوں کو اس ملک سے آخر اتنی محبت کیوں ہے۔ ارے ہم بابا کیوں نہ ملک سے محبت کرے، جیتے جی بھی کرتے ہیں اور مرتے دم تک کرتے رہیں گے۔ اور یاد رکھیں کہ محبت کی سرٹیفکیٹ، ہمیں ملک سے محبت کی سرٹیفکیٹ کے لیے کسی کھڑے ہو کر پیشاب کرنے والے جاہلوں سے لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ ملک سے محبت کا طریقہ ہمیں اللہ کے رسول نے سکھایا ہے، کھڑے ہو کر پیشاب کرنے والے جاہلوں سے لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ ملک سے محبت کا سلیقہ ہمیں اللہ کے رسول نے سکھایا ہے، ناولوں سے سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ دوستو آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ آج ہمارے ملک میں کیا ہو رہا ہے، ہر طرف سازشیں، ہر طرف سازشیں۔ میں یہ بات صاف طور پر کہہ دینا چاہتا ہوں کہ ایسے جو فرقہ پرست طاقتیں ہیں یقیناً وہ آٹے میں نمک کی طرح ہے، لیکن ان کی وجہ سے ہندوستان کا ماحول خراب ہو رہا ہے۔ میں بات کہہ دینا چاہتا ہوں کہ ہم جتنے ہندو مسلم سکھ عیسائی بھائی ہیں، تمام ایک جٹ ہو کر ایسے فرقہ پرست طاقتوں کو نکال کر اپنے پیروں سے کچل ڈالے اور ملک کے بقا کی فکر کرے، تب جا کر ہمارا ملک آگے ہوگا۔ اور اسی گاؤں سے، اسی سماج سے، اسی LMC کوچنگ سینٹر سے ایک بچہ نکلے گا جو ملک کا نام روشن کرے گا اور قوم و ملت کا نام روشن کرے گا۔ عزیزان گرامی، آج ہمارے ملک میں کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ مسلمان اس ملک سے محبت نہیں کرتے، مسلمان اس ملک میں رہنے والے باشندوں سے محبت نہیں کرتے، مسلمان اس ملک میں رہنے والے ایٹمی طاقتوں سے محبت نہیں کرتے۔ تو میں انہیں یاد دلانا چاہ رہا ہوں کہ کیا آپ تاریخ کو بھول چکے ہو؟ ابوالکلام نے کیا کہا تھا؟ ابوالکلام نے 1923 کے ایک جلسے سے خطاب کر فرمایا کہ اگر کوئی بڑا سے بڑا شخص بھی آ کر کہے کہ ابوالکلام ہندوستان کو آزادی کل مل جائے گی، مگر شرط یہ ہے کہ تم ہندو مسلم پریم، محبت اور یکتا کی باتیں کرنا چھوڑ دو۔ تو ابوالکلام نے کہا کہ جاہل سن لے، میں ایسی آزادی کو لاکھ مارتا ہوں، مجھے تو ایسی آزادی کی ضرورت نہیں، مجھے تو ہندوستان کے اندر ہندو مسلم کی پریم، محبت اور اتحاد چاہیے۔ یہ پیغام دیا ہم نے ملک کو، لیکن آج یہ فرقہ پرست طاقتیں، یہ کھڑے ہو کر پیشاب کرنے والے لیڈرز، یہ قوم و ملت کے غدار، یہ ہندوستان کو قبرستان بنانے میں لگے ہیں۔ اور یاد رکھ لو بابا، تم لاکھ کوشش کر لو، کوشش کر کے مر تو سکتے ہو، لیکن ہم مسلمان اور ہر ہندوستانی اپنے دین و مذہب اور اپنے ملک کے اندر برقرار رہیں گے۔ کوئی ماں کا لال ایسا پیدا نہیں ہوا جو ہم کو اس ملک سے ہٹا سکے۔